मेक्स परफेक्ट सेंस, ये एक इसका एलिमेंट है. मारियम अहमद साहब, जो एक बड़ी सेंसिटिव सी सूरत हाल है इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर, हम सारे ही उसे मॉनिटर कर रहे हैं. जो बिलावल साहब की तकारीर के अंदर जो प्लेजेस हैं, जो वो प्लेज कर रहे हैं कि आप हमें वोट दें, सब कुछ, एक तो ज़रा उसको हाईलाइट कीजिएगा आपके नज़दीक कि वो क्या बिलावल साहब डिलीवर भी कर सकते हैं या उनकी हुकूमत. दूसरी बात ये कि आपने एक महसूस किया होगा कि बहुत बड़ा फ़र्क है उस पोजीशन में जो PMLN ने ली हुई है और जो पीपल्स पार्टी ने इस पूरे मामले के ऊपर ली हुई है. क्यों, तो क्या आपको लगता है, टेकिंग इनटू अकाउंट एवरीथिंग, नेचुरली इसकी सेंसिटिविटी और इलेक्शंस और उनकी ट्रांसपेरेंसी, पीपल्स पार्टी क्लेम कर सकती है विक्ट्री एक और आफ्टर GB, या आपको लगता है कि नहीं, यहाँ मुश्किल होगा कंसिडरिंग के और भी बहुत से हालात हैं? मुनीब, आपके सवाल के दो हिस्से हैं. मेरा ख्याल है पहले अगर मैं हिस्से को एड्रेस करूं तो मसला इस वक्त ये है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN की हम एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी देख रहे हैं ना, ये कोर पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल प्रॉब्लम है ना, उसको दिखाती है, ये उसकी एक निशानदेही करती है. और वो कोर पॉलिटिकल प्रॉब्लम इस वक्त ये है कि ये दोनों जमातें आज से 35 साल पुरानी सियासत कर रही हैं. ये 90 की दहाई की सियासत कर रही हैं, जबकि सोसाइटी कई दहाइयां आगे जा चुकी है, कई नस्लें इस दौरान बड़ी हो चुकी हैं. जो मौजूदा नस्ल है वो अपनी आंखों से देख चुकी है कि दोनों जमातें सियासी तौर पे जितने भी बयान दें ये कोलैबोरेटर्स हैं, सिस्टम की गारंटर है. 2008-9 से तो हम इकट्ठे खुद भी देख रहे हैं, जब से हमने ये सियासत में अपनी साफत शुरू की है मुनीब, के पीपल्स पार्टी और PMLN गुड कॉप बैड कॉप खेलते हुए, चाहे वो ऑपोजिशन भी करे, वो फ्रेंडली ऑपोजिशन होती है. तो गुज़श्ता 18 साल से भी अगर इन दोनों की सियासत देखें तो बयानात की हद तक एक तरफ है, लेकिन तमाम सिस्टम की जो दोनों को गारंटर्स हैं, जो मौजूदा निजाम है इसके भी हैं. सो जो पाकिस्तानी सियासत का बेसिक मसला है कि अवाम एक तरफ है, वो आगे निकल गए हैं, ये जमातें अपनी 90 की दहाई की आइडियोलॉजी में फंसी हुई हैं. सबसे पहले तो ये उसकी निशानदेही करते हैं. अब बिलावल भुट्टो जरदारी, जिनको रिप्रेजेंट करना चाहिए है मौजूदा नौजवानों की उमंगों को या उनकी नब्ज को समझना चाहिए है, ये नहीं कहती कि वो जरूर जाकर फर्दन फर्दन सबसे पूछें. अब इतने ज्यादा बहुत सोफिस्टिकेटेड टूल्स आ गए हैं, आप कंपनीज हायर कर सकते हैं, आप डेटा एनालिस्ट हायर कर सकते हैं, आप ये जान सकते हैं कि भाई जो पब्लिक है वो क्या सुनना चाहती है, उसके नजदीक वो क्या इस वक्त उनकी ग्रजेस हैं, क्या उनके कंसर्न्स हैं. ये मेहनत नहीं करनी इन सियासी जमातों ने. वही पुराने जो बिलावल साहब की पुरखों के फॉर्मूले हैं वो उसी को रेप्लिकेट कर रहे हैं. जो मरियम बीबी या PMLN के जो पुराने 30 साल फॉर्मूले हैं उसी को रेप्लिकेट कर रहे हैं. तकरीर को ऊपर नीचे 2-4 अल्फाज अगर आप करते तो मोर और लेस हमें बचपन से याद है, हम यही बातें सुन रहे हैं. पीपल्स पार्टी जब बात करती है गवर्नेंस की तो मुझे तो बहुत हंसी आती है. मुझे नहीं पता आप लोगों को, बाकियों को उतनी हंसी आती है नहीं. आई थिंक इट्स अ जोक. अगर आप सिंध को देखें, कराची को देखें, सिंध के इस वक्त ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अगर आप तमाम मार्कर्स को देखें तो शर्मनाक है. और मुझसे एक डेवलपमेंट सेक्टर के जो साहब थे वो बात कर रहे थे, तो उन्होंने मुझे बताया कि सिंध दुनिया का वो वाहिद इलाका है जहाँ पे कोई एक्टिव कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी उसके ह्यूमन डेवलपमेंट के जो इंडेक्स के तमाम इशारिये हैं वो उन इलाकों से भी बदतरीन है जहाँ पे एक्टिव कॉन्फ्लिक्ट है, जैसे सूडान हो गया, इथोपिया हो गया. मैं वहाँ बच्चों की सेहत, माँ की सेहत, तालीम की बात कर रही हूँ. तो जब ये सारी बातें करके बिलावल बहुत खूबसूरत उर्दू में, बहुत खूबसूरत अंग्रेजी में दारुल हुकूमत में आके तकारीर करते हैं, तो हम जैसे लोग जो थोड़ा सा सिंध में फिर चुके हैं, कराची में रह चुके हैं, या थोड़ा सा हमारी जनरल परसेप्शन बाकी अवाम के मुकाबले में हम समझते हैं कि थोड़ी ज्यादा है, तो हमें तो हंसी आनी चाहिए और आती भी है. तो इस वक्त जो बिलावल ये कमिट कर रहे हैं, अगर उनकी सिंसेरिटी होती, जरा सी भी डिलीवर करने की इंटेंट होती, तो हमें उसके इशारे एटलीस्ट कराची में इसलिए नजर आ जाते बिकॉज कब से मीडिया हो, सियासी जमातें हो, कराची का रोना रो रो के उनका मुकदमा पेश कर करके थक चुके हैं, लेकिन जू तक नहीं देंगी पीपल्स पार्टी के कानों में. तो ये कैसे वादे हैं जो हर 5 साल बाद होते हैं, लेकिन उनमें से कोई भी जो है वो पूरा नहीं होता है. सो ये एक बड़ी ही सेट PR प्रैक्टिस है जहां पे दोनों जमातें, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, PMLN है, वो प्रोजेक्ट करना चाहती हैं कि हम मेन कंटेंडर्स हैं, इलेक्शन हमारे दरमियान ही है, एक हुकूमत में है, एक ऑपोजिशन में है, एक दूसरे पे हमले करेंगे, और बाद में जो भी बेहतर जो है निगोशिएट कर पाया, जो बेहतर सियासी दबाव डाल पाया कश्मीर में हुकूमत, वो बनाएगा. तो ये जो बयानात हैं इसको मैं निगोशिएशन टैक्टिक समझती हूँ कि दूसरे पे दबाव डाल के दोनों जो है इस वक्त रियासत से बेहतर डील निगोशिएट करना चाहिए. अच्छा न्याजी साहब, एक आपने खूबी देखा है ये जो आज़ाद कश्मीर के अंदर एक सूरत हाल है, अभी शहजाद साहब ने भी इसको हाईलाइट किया कि हुकूमत वहाँ पीपल्स पार्टी की, उसका भी जवाब बिलावल साहब ने दे दिया कि नहीं दिया, वो तो 6 महीने से वहाँ हुकूमत है हमारी. बट बहरहाल कलदम उन्होंने जैक को करार दिया.
اس کے حوالے سے ایک بڑی سینسٹیو سچویشن ہے جو بنی ہوئی ہے پاکستان کے اندر وفاقی حکومت کی, پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی. آپ کو پیپلز پارٹی اس پوزیشن کے قریب نظر آتی ہے؟ اگر نہیں تو پھر پیپلز پارٹی اس الیکشن کے اندر اگر ان کے حق میں نتائج نہ آئے تو کیا وہ یہ کہیں گے کہ ہمیں ہروایا گیا ہے؟ کیونکہ وہ یہ اس بات کو بار بار ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم وفاقی وزراء وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ ہم دھاندلی نہیں کرنے دیں گے, ہم یہ نہیں کرنے دیں گے. ایگزیکٹلی یہی باتیں جی بی میں بھی ہوئی تھیں, بٹ وہاں پیپلز پارٹی کو واضح میجورٹی ملی اور انہوں نے بنا لی ایک اتحاد کے ساتھ ایک حکومت. بہت شکریہ منیب موقع دینے کا. دیکھیں دو باتیں ہیں, جی پی اور کشمیر کے جو الیکشن ہے, ویسے تو پورے پاکستان کے اندر جو الیکشن ہے ہم نے جو 2018 2024 میں دیکھے ہیں, تو اس کے بعد یہ کہنا ہے کہ جی الیکشن جو ہے اس کے اندر کچھ رکھا ہے, اس کو تو ایک دم رکھیں. لیکن جی پی اور کشمیر کے الیکشن ہمیشہ سے جو ہے کوئی خاص ایک اجزائے ترکیبی کے مطابق جو ہے وہ ترتیب پاتے ہیں یا ان کو منعقد کرائی جاتے ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلاول صاحب جو ہے انہوں نے جی بی کا الیکشن ارن کیا ہے. انہوں نے یہاں پہ جو پیپلز پارٹی کا پریزیڈنٹ ہے انہوں نے ارن کیا ہے, بنایا نہیں گیا. کوئی کولیشن کے اس سے نہیں ہے, وہ میں اس کو تھوڑا ایکسپلین کر دیتا ہوں. انہوں نے جو سینٹ کا چیئرمین ہے ارن کیا ہے. دیکھیے پہلی بات ہے جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اگر اختلاف رکھتی ہیں اور بعد میں ٹھیک ہو جاتی ہے تو اس میں کوئی بات نہیں ہونی چاہیے, کوئی چمے کی بات نہیں ہے. پوری دنیا میں یہی رواج ہے. ہم نے پاکستان میں خیر رواج کیا ہوا کہ جب تک تلواریں جو ہے نا نیام سے باہر اگر نکالیں تو اندر نہ رکھیں, قتلوں کی دشمنی کر لیں اور ساری زندگی کے لیے ایک دوسرے کو قاطع کر لیں, کیونکہ سیاسی اختلافات ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن جب بھی وہ کہتے ہیں گھوڑا گھاس سے دوستی کر لے گا تو وہ زندہ کیسے بچے گا. یہ ایک سیاسی جماعت جو ہوتی ہے اس کو دوسری سیاسی جماعت کے جو مد مقابل ہوتی ہے مخالفت کرنی پڑتی ہے, اور الیکشن کے دن میں اس سے زیادہ نظر آئے گی, کسی بھی الیکشن میں ہوگی. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کے اندر کبھی کون سی عثمان بزدار کی جو ہے اتنی بڑی حکومت تھی کہ عمران خان صاحب کا آج توتی بول رہے ہیں؟ کیا عثمان بزدار پہ ووٹ کرے؟ کیا عمران خان صاحب نے کشمیر پتہ کیا ہے کہ آج پورے پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں کہ کراچی سے لے کے جی بی, کراچی, کشمیر, ہر جگہ پہ 400 ان کا چرچا ہے. تو اصل مسئلہ یہ کہ یہ تو ایک اور بحث ہے کہ پاکستان کے اندر لوگوں کی توجہ حاصل کرنا اور اس کے پاپولر ہونا کوئی یہ پہلا جو ہے فنومنا نہیں ہے. نواز شریف صاحب اس کو انجوائے کر چکے ہیں, بھٹو صاحب کر چکے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی کو میں بڑا کریڈٹ دیتا ہوں. میرا خیال ہے کہ جس سسٹم کو جس کے اندر اس کی اتنی اوقات نہیں ہے, لیکن جتنی بھی اوقات ہے نا اس کو جس طریقے سے وہ ہینڈل کرتی ہے. آپ مجھے بتائیں کہ ہم یہاں پہ ایک ہمارا بہت بڑا پروجیکٹ ہے نہروں کا, ہم یہاں 100-150 ارب ڈالر کے خواب سوچ رہے تھے. ہم چین کو ٹریگر کیا, ہم نے ابو دھابی کو کیا, ہم نے سعودی عرب کو کیا. بڑے بڑے پروجیکٹس کو ہمارے خواب کے دیکھے جا رہے تھے. تو کیا آپ نے نہریں بنا لی؟ اگر نہیں بنائی تو کیوں نہیں بنائی؟ پھر آپ نے اس کے بعد آپ 28ویں ترمیم لانا چاہتے تھے, 27ویں میں بھی کچھ زیادہ تجاوز کرنا چاہتے تھے. تو یہ پیپلز پارٹی کو اس کا کریڈٹ دے کہ وہ ایک وقت میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ زرداری صاحب نے جب بے نظیر صاحب کی ڈیتھ ہوئی تو انہوں نے لفظ کہا تھا کہ جی پاکستان کھپے. تو ہے یہ بڑا کیئرلیس سے میرا تبصرہ, لیکن چونکہ بہت بعد میں کیا تو وہ اس کی گنجائش بنتی ہے. تو میں نے کہا زرداری صاحب یہاں پہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ پاکستان نہ کھپے. یہ ہے پیپلز پارٹی کی ٹوٹل کیمسٹری ان کی سیاست.